बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लो जी, सुप्रीम कोर्ट ने बल्ले के निशान वापस लेने के मुतल्लक जो है वो तहरीरी जो फैसला है वो जारी कर दिया है। और वो क्या फैसला है और सुप्रीम कोर्ट ने क्या फैसला दिया है इस पर बात करेंगे। और दूसरी गल जी तैनू दसन दे कि अकबर एस बाबर जो है पीटीआई के जो बानी कारकुन हैं, उन्होंने भी जो है वर्कर कन्वेंशन में पीटीआई की कमान वर्कर्स को सौंपने की करारदाद मंजूर करवाने का फैसला कर लिया है। और ये जो करारदाद है ये इलेक्शन कमीशन में जमा करवा दी जाएगी। जबकि दूसरी तरफ जनाब फिर रौला पिया जे पीटीआई तर्जमान का बयान है कि अकबर एस बाबर का तहरीक इंसाफ से कोई तल्लक नहीं, वो पार्टी का हिस्सा नहीं। इस वक्त ये जंगो-जदल जो है इस वक्त जारी है और नजर आ रहा है कि बल्ले का निशान भी गया और पार्टी जो है वो भी जाती हुई नजर आ रही है। तो इस हवाले से हम आपको तफसील बताएंगे। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन के बटन को दबाएं। तो आप देख रहे हैं इस वक्त वर्ल्ड वॉइस डिजिटल। तो मैं इसकी तफसील बताते हैं कि जो वर्कर कन्वेंशन है उस हवाले से बताया जा रहा है कि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी कारकुन हैं अकबर एस बाबर, उन्होंने पीटीआई की कमान जो है वो संभालने के लिए कोशिश तेज कर दी है। और वो जो है आज वर्कर कन्वेंशन जो है वो इसका इनकार कर रहे हैं। कन्वेंशन में वो पीटीआई की कमान वर्करों को सौंपने की करारदाद मंजूर करवा रहे हैं। मंजूर शुदा करारदाद जो है वो इलेक्शन कमीशन में जमा करवा दी जाएगी। उन्होंने कहा कि पीटीआई जो है इंट्रा पार्टी इलेक्शन के अदालती फैसले पर जो तनकीदी बयान पर अकबर एस बाबर ने चेयरमैन एचआरसीपी को खत लिख दिया है, जिसमें सवाल किया गया है कि लाखों पीटीआई के बुनियादी जो हकूक कारकुनों को छीन लिए गए हैं, ये आर्टिकल 17 की खिलाफ वर्जी नहीं। खत के मतन में कहा कि जैली इंतखाबात के जरिए जो है वो लाखों पीटीआई अरकान को अपनी क्यादत चुनने के हक से महरूम कर दिया गया। गैर मुंतखब क्यादत लाखों पार्टी अरकान को जबरदस्ती इनकी क्यादत मुंतखब करने के जमहूरी हक से कैसे महरूम कर सकती है। उन्होंने मजीद कहा कि जैली इंतखाबात कराने वाली गैर मुंतखब क्यादत से कैसे तवक्को की जा सकती है कि वो पाकिस्तानी शहरियों के बुनियादी हकूक का तहफ़्फ़ुज़ करेंगे। उन्होंने कहा कि इंसानी हकूक कमीशन ने आइन के आर्टिकल 17 की इम्तियाजी यकतरफा तशरीह करके बदनामे ज़माना नजरिया ज़रूरत को जिंदा किया। बदनामे ज़माना नजरिया ज़रूरत जो है वो पाकिस्तान को मुकम्मल जमहूरी हुक्मरानी की मंजिल की तरफ जाने से नुकसान पहुंचाया। बुनियादी इंसानी हकूक का असूल रंगो नस्ल मजहब अकीदे तफरीक तदाद सियासी वबस्तगियों से आज़ाद होता है। और इस हवाले से उन्होंने कहा कि बुनियादी हकूक के बारे में जो है वो एचआरसीपी को इम्तियाजी सोच पर हैरानगी है। इंसानी हकूक के तमाम जो तस्वर को इम्तियाजी व यक तरफा अंदाज में पेश किया गया है। और इसके बाद जो है वो पीटीआई के जो है तर्जमान उन्होंने कहा जो है अकबर एस बाबर साहब वो तो पीटीआई के मेंबर ही नहीं, ना वो पीटीआई के रुकन हैं। इस हवाले से उन्होंने जो कहा कि सासी अनासर का आलाकार बनने वाले अकबर एस बाबर जैसा मुफाद परस्त शख्स किसी भी सियासी जमात का कारकुन बनने के काबिल नहीं। तहरीक इंसाफ के हवाले से इस शख्स के किसी भी दाम की कोई कानूनी हैसियत नहीं और ना ही पार्टी और कौम इसे कबूल करेगी। उन्होंने मजीद जो कहा कि जो आज जो है वो वर्कर कन्वेंशन जो हो रहा है वो एक जैली वर्कर कन्वेंशन करवाया जा रहा है। क्यों कि जो अकबर एस बाबर साहब हैं उनको जो है वो रुकनीयत से फारग कर दिया गया था 2013 में। अब वो जो है पीटीआई के बुनियादी रुकन नहीं रहे, इसलिए वो सासी अनासर का आलाकार बनने वाले मुफाद परस्त शख्स किसी भी सियासी जमात का जो रुकन बनने के काबिल नहीं है।
انہوں نے کہا کہ یہ شخص ہمیشہ ذاتی مفادات کی خاطر غیر جمہوری طاقتوں کے ہاتھوں استعمال ہوتا آیا ہے۔ جی سپریم کورٹ آف پاکستان نے پی ٹی آئی انٹرا پارٹی الیکشن کیس سے متعلق تحریری فیصلہ جاری کر دیا ہے اور یہ فیصلہ جو ہے 38 صفحات پر مشتمل ہے۔ چیف جسٹس پاکستان قاضی فیض عیسیٰ نے اسے تحریر کیا ہے اور سپریم کورٹ میں فیصلے میں کہا گیا ہے کہ الیکشن کمیشن کی اپیل منظور کرتے ہوئے پشاور ہائی کورٹ کا فیصلہ کال عدم قرار دیا جاتا ہے۔ تحریک انصاف نے انٹرا پارٹی الیکشن میں اپنے ہی ممبران کو لاعلم رکھا۔ قانون کے مطابق پی ٹی آئی کو بلے کا انتخابی نشان نہیں دیا جا سکتا۔ الیکشن کمیشن نے پی ٹی آئی کو متعدد شو کاز نوٹس جاری کیے۔ شو کاز نوٹس کے باوجود پی ٹی آئی نے انٹرا پارٹی انتخابات نہیں کروائے۔ تفصیلی فیصلے میں مزید کہا گیا ہے کہ الیکشن ایکٹ کے مطابق الیکشن کمیشن سیاسی جماعت سے انتخابی نشان واپس لے سکتی ہے۔ انٹرا پارٹی انتخابات نہ کرانے پر انتخابی نشان واپس لیا جا سکتا ہے۔ انٹرا پارٹی الیکشن جیت کر آنے والے کو یہ اختیار ملتا ہے کہ وہ پارٹی امور چلائیں۔ الیکشن کمیشن کو یہ اختیار حاصل ہے کہ وہ انٹرا پارٹی الیکشن نہ ہونے پر انتخابات میں جو نشان ہے وہ نہ دیں۔ جب الیکشن کمیشن نے تحریک انصاف کو انٹرا پارٹی انتخابات کے لیے 1 سال کا وقت دیا، اس وقت تحریک انصاف حکومت میں تھی۔ اس وقت عمران خان وزیر اعظم تھے۔ اس وقت پنجاب اور خیبر پختونخوا میں بھی تحریک انصاف کی حکومتیں تھی۔ متعدد نوٹسز جاری کرنے اور اضافی جو ہے وقت دینے کے باوجود تحریک انصاف نے انٹرا پارٹی انتخابات نہیں کروائے۔ فیصلے میں کہا گیا ہے کہ تحریک انصاف نے انٹرا پارٹی انتخابات کے انعقاد میں قانونی تقاضوں کو نظر انداز کیا۔ 10 جنوری 2024 کا پشاور کورٹ کا فیصلہ کال عدم قرار دیا جاتا ہے۔ الیکشن کمیشن کا 22 دسمبر 2023 کا فیصلہ جو ہے وہ بحال کیا جاتا ہے۔ یہ بات ناقابل فہم ہے کہ پشاور ہائی کورٹ نے درخواست گزار کو الیکشن کمیشن کے سامنے پیش ہونے کا کہا۔ 20 دن بعد پشاور ہائی کورٹ نے فیصلہ دیا کہ الیکشن کمیشن انٹرا پارٹی انتخابات سے متعلق کچھ نہیں کر سکتا۔ پشاور ہائی کورٹ نے لاہور ہائی کورٹ کے فیصلے کو بھی نظر انداز کیا۔ پشاور ہائی کورٹ نے لاہور ہائی کورٹ کے حتمی فیصلے کا انتظار نہ کیا۔ الیکشن کمیشن کا 22 دسمبر 2023 کا فیصلہ بحال کیا جاتا ہے۔ یہ بات ناقابل فہم ہے کہ پشاور ہائی کورٹ نے درخواست گزار کو الیکشن کمیشن کے سامنے پیش ہونے کا کہا۔ 20 دن بعد پشاور ہائی کورٹ نے فیصلہ دیا کہ الیکشن کمیشن انٹرا پارٹی انتخابات سے متعلق کچھ نہیں کر سکتا۔ پشاور ہائی کورٹ نے لاہور ہائی کورٹ کے فیصلے کو بھی نظر انداز کیا۔ پشاور ہائی کورٹ نے لاہور ہائی کورٹ کے حتمی فیصلے کا انتظار بھی نہ کیا۔ لاہور ہائی کورٹ نے یہ معاملہ لارجر بینچ کے سامنے زیر سماعت تھا۔ پشاور ہائی کورٹ کے سامنے محض سرٹیفکیٹ کا معاملہ نہیں تھا بلکہ پی ٹی آئی انٹرا پارٹی الیکشن کا معاملہ تھا۔ اگر انٹرا پارٹی انتخابات ہوئے ہی نہیں تو سرٹیفکیٹ کے معاملے کو کیسے برقرار رکھا جا سکتا ہے؟ سپریم کورٹ نے اپنے فیصلے میں مزید کہا کہ الیکشن کمیشن کے ایسے حالات میں مکمل اختیارات ہیں۔ پشاور ہائی کورٹ کا الیکشن کمیشن کے اختیارات میں دخل اندازی اختیارات سے تجاوز ہے۔ ہائی کورٹ کیسے الیکشن کمیشن کے 22 دسمبر کے فیصلے کو غیر قانونی قرار دے سکتی ہے؟ تو یہ دیکھیں ان معاملات میں اب جو ہے کہ اب پی ٹی آئی کے بلے کا نشان کے حوالے سے سپریم کورٹ نے حتمی فیصلہ دے دیا ہے کہ جو بلے کا نشان ہے وہ پی ٹی آئی کے جو امیدوار ہیں ان کو نہیں دیا جا سکتا۔ تو آپ دیکھ رہے ہیں ورلڈ وائز ڈیجیٹل۔ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبائیں۔ اللہ حافظ۔